नाज़रीन का फ़ी ज़माना ऐसा कोई आदमी आपको नहीं मिलेगा जो ये दावा करता हो कि वो खुश और मुतमईन है। तनाव, एंजाइटी, बेख्वाबी यानी हर तरफ आम है। कोई छोटा बच्चा भी आप उठाकर देख लें तो वो भी कहेगा कि मुझे टेंशन है। किसी को स्कूल की टेंशन है, किसी को घर की टेंशन है, किसी को मुलाजमत की फ़िक्र है, किसी को अपने जो है वो कम आमदनी की परेशानी है। होता वही है जो अल्लाह चाहता है, लेकिन टेंशन और परेशानी हम पाल ही लेते हैं। और नतीजतन क्या होता है नाज़रीन कराम कि हम डॉक्टरों की क्लिनिक्स की रौनक बढ़ा रहे होते हैं। वहाँ पे हज़ारों रुपए खर्च करने के बाद भी हमें केमिकल की गोलियाँ मिलती हैं नींद लाने के लिए, तनाव या टेंशन के लिए हमें जो है वो नशे का आदी बनाया जा रहा होता है। नाज़रीन कराम, आज आपको मैं एक ऐसी चीज़ बताने जा रहा हूँ जो सदियों से नींद, टेंशन, बेख्वाबी, ये तमाम के तमाम जितने भी आपके मराज हैं, इन सब को ख़त्म करने का वाहिद एक हल है। और कोई उस पे इतना ज़्यादा खर्चा नहीं है, कोई टेंशन, कोई परेशानी वाली ये बात नहीं है कि पैसे हम कहाँ से अरेंज करेंगे और डॉक्टर को देंगे, टेस्ट करेंगे, फिर कैप्सूल लाएंगे, फिर पता नहीं क्या करेंगे। यानी आपका 400-500 रुपये में आपको मैं एक ऐसा नुस्खा आज बताने जा रहा हूँ कि जिसको आप सुनकर खुश हो जाएंगे और आपकी बेख्वाबी, आपकी टेंशन, आपकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत, आपकी दिमागी ताकत, आपकी शुगर और ब्लड प्रेशर, ये तमाम की तमाम चीज़ें मैं दावे से कहता हूँ कि आपकी 400-500 रुपये के अंदर अंदर हल होने वाली है। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। इस नुस्खे का जो है वो मैं आपको तफसील आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपको अच्छी लगे तो इसको ज़रूर अपने दोस्तों के साथ, जिनको यही दिमागी टेंशन, परेशानी और जो गरीब भी हैं, तो ये एक सदका जारिया समझ कर ये एक नुस्खा जो है वो ज़रूर शेयर कीजिएगा। सबसे पहले बढ़ते हैं तफसील की तरफ कि मैं आज आपको बताने क्या जा रहा हूँ। नाज़रीन का आज हम बात करेंगे अश्वगंधा नामी एक ऐसी जड़ी बूटी है जो पहाड़ों पर पाई जाती है और हमारे आबाओ अजदाद सदियों से इसे ही इस्तेमाल करते आए हैं। इंडिया, पाकिस्तान हो, बांग्लादेश हो, यानी जितने भी हमारे ये जो साउथ एशिया का जितना इलाका है, इसमें अश्वगंधा का जो एक इस्तेमाल रहा है वो सदियों से इसी मर्ज़ पर रहा है। आज तो केमिकल दवाएं आ गई हैं, लोग जो है 5 मिनट लगाते हैं, कोई नफ्सियाती माहिर के पास जा रहा है, कोई डॉक्टर के पास जा रहा है, कोई क्या कर रहा है, और कोई रात को वैसे ही बैठकर तारे गिन रहा है क्योंकि उसको नींद नहीं आ रही। तो आज बिल्कुल सीट बेल्ट आप बांध दीजिए। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको मैं एक ऐसी चीज़ बताने जा रहा हूँ कि आपकी तमाम चीज़ें जो हैं वो उससे ख़त्म हो जाएंगी। नाज़रीन का अब बढ़ते हैं, अश्वगंधा चीज़ क्या है, इसकी केमिस्ट्री क्या है। यानी मैं हमेशा, आपने मेरी कोई वीडियो आप उठाकर देख लें तो मैं उसको साइंसी सबूत के बगैर में बात नहीं करता, इसकी केमिस्ट्री में जाते हैं। सबसे पहले जो है वो हम देखते हैं कि अश्वगंधा जो है इसमें होता क्या है, क्या चीज़ जो है वो हमें बेख्वाबी से निजात दिला रही होती है, क्या चीज़ हमारे दिमाग की ताकत को बढ़ा रही होती है, और क्या चीज़ें जो हैं वो गोरे ने जो तहकीक की है वो सारी की सारी मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। नाज़रीन का अश्वगंधा में एक मुरक्कब पाया जाता है और एक्टिव कंपाउंड होता है, उसको विथानोलाइड्स कहते हैं। यानी ये एक ऐसा एक्टिव कंपाउंड है जो आपको तनाव कम करने के लिए, टेंशन यानी स्ट्रेस आपको हो रही है, आपके को मसल्स को रिलैक्स करता है, और फिर इसके अलावा आपकी जो इन्फ्लेमेशन है बॉडी की उसको ख़त्म कर रहा होता है। दूसरे नंबर पे जो इसके अंदर एक एक्टिव कंपाउंड है वो एल्कोलाइड्स का उसे कहा जाता है। स्पोनिन्स करके एक और कंपाउंड है। यानी ये 2-3-4 कंपाउंड जो इसके अंदर मैंने आपको जो नाम गिनवाए हैं, इसको गूगल आप ज़रूर करके इनकी खासियतें या इनके जो काम है वो ज़रूर चेक कर लीजिएगा। यानी ये जितने आपको मैंने कंपाउंड्स बताए हैं, ये अगर केमिकल दवाओं में डाले जाएं तो वहाँ से हज़ारों रुपए की दवाएं जो हैं वो तैयार होकर आती हैं। ये कंपाउंड आपको फ्री में मिलता है और कुदरत के ख़जाने से मिल रहा है, इसकी ज़रूर कदर कीजिएगा। आपको मैं आगे बताने जा रहा हूँ कि अश्वगंधा ये जो है ये काम क्या करती है। ये सदियों से आजमूदा नुस्खा है। यानी इसको सबसे पहले जो है वो मैंने, जैसे कि आपसे शुरू में जो तमहीद मैंने बांधी है कि ज़हनी दबाव और बेचैनी सबसे पहले ये काम करेगी कि आपके जो पठों को ये रिलैक्स कर देगी। इसकी केमिस्ट्री में वो जिस तरह मैंने बताया कि जो विथानोलाइड है वो जाकर आपके जो दिमाग के जितने भी ट्रांसमीटर्स हैं, जितने भी आपके नर्व्स हैं जो दिमाग तक पहुंचते हैं जिस्म के बाकी हिस्सों से, उनके जो सिग्नल्स हैं उनको तेज़ कर देगा।
اور سگنلز جب تیز ہوں گے تو آپ کے تمام باڈی افعال جو ہیں وہ دماغ کے تابع ہو جائیں گے اور آپ کا دماغ جو ہے وہ متحرک ہونا شروع ہو جائے گا، یعنی اور جب ایکٹیو ہوگا تو پھر آپ کے جو پٹھے ریلیکس ہوں گے تو پھر آپ کو نیند بھی جلدی آئے گی، آپ کو جو جتنے بھی فاسد خیالات ہیں ان سے چھٹکارا وتھان اور لائٹز آپ کو دے رہا ہوتا ہے۔ دوسرا جو آپ کو جو نیند بہتر کرنے کا جو میں نے آپ سے پہلے دعویٰ کیا کہ نیند آپ کی بہتر ہو جائے گی، جو میرے جو جو خواتین ہیں، جو مرد حضرات ہیں، جو بڑی عمر کے ہیں، جن کو نیند کے مسائل ہیں، نیند کی رات کو گولی لے کر وہ سوتے ہیں، تو آج سے وہ گولی لینا بند کر دیں گے انشاءاللہ۔ یہ ویڈیو جب میری دیکھیں گے تو دوسرا کام جو بڑا یہ کرتی ہے، نیند کو بہتر کر دیتی ہے۔ تیسری، طاقت اور برداشت میں اضافہ کرتی ہے، ٹالرنس آپ میں پیدا کرتی ہے، اور اس کے لیے یہ الکلائڈز یا یہ جو سپوننز میں نے آپ سے عرض کیا ہے، یہ دو چیزیں ذمہ دار ہیں۔ آپ کی طاقت، آپ کے امیون سسٹم میں اضافہ، آپ کی قوت برداشت میں اضافہ، یعنی ٹالرنس، آپ بات پر چڑچڑے ہو رہے ہیں، بات پر جو ہے وہ آپ لڑ جھگڑ رہے ہیں، تو آپ کا یہ مسئلہ بھی اس کے اندر جو ایکٹیو کمپاؤنڈز ہیں وہ حل کر رہا ہوتا ہے۔ دماغی طاقت میں اضافہ وہ میں نے آپ سے عرض کر دیا۔ پھر اس کے علاوہ ایک اور مزے کی بات جو شوگر کے مریضوں کے لیے ایک بہت بڑی اس کے اندر خوشخبری میں کہتا ہوں، آج میری یہ خوشخبری سن لے کہ شوگر کے مریضوں کے جو بلڈ ریگولیشن ہے، جو بلڈ شوگر ہے اس کو ریگولیٹ کرنے کے لیے اس کے اندر قدرت نے بہت بڑی صلاحیتیں رکھی ہیں، خاص طور پر بلڈ پریشر کو بھی یہ ریگولیٹ کرتی ہے، کیونکہ اس کے اندر جو ایک ایکٹیو کمپاؤنڈ میں نے سپوننز جیسے میں نے آپ سے عرض کیا، وہ آپ کے دل کے جو جملہ مسائل ہیں بلڈ پریشرز میں، پھر آپ کے جو پینکریاز کے جو مسائل ہیں ان پر بھی یہ کافی کام کر رہی ہوتی ہے۔ ناظرین کرام، آپ ضرور سوچ رہے ہوں گے کہ میں آپ کو نسخہ جو ہے وہ بتانے جا رہا ہوں ابھی، اور بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، ابھی میں آپ کو نسخہ بتانے جا رہا ہوں، کاغذ قلم لیجئے اور تیار بیٹھیے۔ آپ کو اشوگندھا کا میں جو طریقہ کار بتانے جا رہا ہوں وہ آپ نے سن کر جانا ہے، اس کو جو ہے آپ نے مس نہیں کرنا، تو تیار ہو جائیے نسخہ سننے کے لیے۔ ناظرین کرام، کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، یعنی بالکل اس میں کوئی ایزی ہو جائیے۔ اشوگندھا کی جو جڑیں ہیں، یہ اس طرح کی جو بوٹی ہے، جس طرح کہ آپ کو ویڈیو میں نظر بھی آ رہی ہے، پنساری سے لے کر آ جائیں، یعنی 1000 روپے تک آپ کو یہ پاؤ مل جائے گی، یعنی نتھنگ، یعنی یہ بالکل، یعنی آپ پی نٹس کہہ لیں اسے، یعنی جو آپ آدھا پاؤ لے آئیں، 500 روپے کی آپ اشوگندھا اگر آپ لے کے آ جائیں، اس کو دھوپ میں رکھ دیں، خوب اچھی طرح سے 2-3 دن اس کو دھوپ لگائیں، یہ کڑک جائے، پھر اس کو ایسی ہو جائے کہ ہاتھوں سے جب اس کو آپ ایسے توڑیں تو یہ ٹوٹنے لگ جائے، پھر اس کو آپ شروع ہو جائیں بسم اللہ کر کے، اس کو جو ہے وہ ہاون دستے میں اس کو کوٹ کے چھوٹا باریک کر لیں۔ پھر اس کے بعد اگر آپ اس کو مکسی وغیرہ میں اس کو مزید ریفائن کرتے ہیں تو بے شک کر لیں، ریفائن کر کے کسی ایئر ٹائٹ جار میں اس کو بند کر لیں۔ رات کو آپ اس کی 1 چمچ چھوٹی چائے والی، یعنی بلکہ وہ بھی آدھی آپ کر لیں، آدھی چائے والی چمچ اس کو دودھ یا پانی کے ساتھ اس کو آپ استعمال کر لیں گے۔ کوئی راکٹ سائنس، کچھ اس کو ابالنے کی ضرورت نہیں ہے، کچھ یہ نہیں کرنا، وہ نہیں کرنا، کچھ بھی نہیں، سمپل آپ پانی کے ساتھ اس کو استعمال کرنا شروع کر دیں، اور انشاءاللہ عزیز آپ دن بدن آپ اپنے مسائل میں افاقہ دیکھنا شروع کر دیں گے، یہ میرا دعویٰ ہے۔ اور انشاءاللہ آپ مجھے یقین ہے کہ اس کو کرنے کے بعد آپ ضرور مطمئن جب ہوں تو پھر مجھے ضرور یاد کیجیے گا، اس چینل کو پھر آئیے، پھر سبسکرائب کیجیے، پھر اس کو لائک کیجیے، لیکن یہ میرا آپ سے وعدہ ہے کہ آپ انشاءاللہ اس پہ ضرور مطمئن ہوں گے۔ لیکن کوشش یہ کیجیے کہ اگر آپ کوئی اور دوائیں لے رہے ہیں، کوئی خون پتلا کرنے والی یا بلڈ پریشر کی کوئی دوائیں، یا خاص طور پہ جو میری جو بیٹیاں اور مائیں جو ہیں وہ اگر حاملہ ہیں یا دودھ پلا رہی ہیں بچوں کو، تو وہ تھوڑا سا احتیاط کریں اس کو لینے کے لیے۔ گرم اس میں جو ہوتی ہے، اس کی تاثیر گرم ہوتی ہے، باقی یہ آپ کے لیے انشاءاللہ عزیز افاقہ ہی افاقہ ہے، اس میں قوت ہی قوت ہے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اپنے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ ناظرین کسی اور ویڈیو، کسی اور موضوع میں، تب تک کے لیے آپ کا اللہ حامی و ناصر۔